मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल मामले पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मौलाना फजलुर रहमान से राबिता। आज मुलाकात के लिए मदऊ किया। सरबराह JUI इत्तेहाद तंजीमात मदारिस का मौक़िफ़ वज़ीर आज़म के सामने रखेंगे। मौलाना फजलुर रहमान का मुफ्ती तकी उस्मानी से राबिता। वज़ीर आज़म से आज होने वाली मुलाकात से मुताल्लिक़ मुशावरत की। पाकिस्तान ऐसे मिसाइल तैयार कर रहा है जो अमेरिका के अहदाफ को निशाना बना सकते हैं। अमेरिका के नायब कौमी सलामती मुशीर जॉन फाइनर का इल्ज़ाम। बयान में कहा कि पाकिस्तानी मिसाइल जनूबी एशिया से बाहर अमेरिका के अहदाफ को निशाना बनाने की अहलियत रखते हैं। पाकिस्तान की मिसाइल तैयारियां इसके इरादों के बारे में सवाल उठाती हैं। लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम की हिमायत से इनकार जरीना पॉलिसी है। अमरीकी महकमा खारजा के नायब तर्जुमान वेदांत पटेल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अमरीका आलमी अदम फैलाव के निज़ाम को बरकरार रखने के लिए पुरज़म है। वेदांत पटेल ने कहा, पाकिस्तान अमरीका का अहम शराकतदार है। पाकिस्तान की बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम से मुताल्लिक़ तहफ़्फ़ुज़ात वाज़ेह हैं। पाकिस्तानी इदारों पर अमरीकी पाबंदियाँ मुतासिबाना हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़ारा बलोच का अमरीकी इक़दाम पे सख्त रद्द-ए-अमल। वाज़ेह किया कि दोहरा मयार इम्तियाज़ी तर्ज़-ए-अमल आलमी सलामती के लिए ख़तरा है। पाबंदियों का मकसद फ़ौजी अदम तवाज़ुन को बढ़ाना है। पाकिस्तान अदम फैलाव के उसूलों पर सख्ती से अमल पैरा है। स्ट्रैटेजिक सलाहियतों का मकसद अपनी खुद मुख्तारी का दिफा है। 2027 तक पाकिस्तान और भारत एक दूसरे के मुल्क में नहीं खेलेंगे। चैंपियंस ट्रॉफी समेत तमाम पाक भारत टाके न्यूट्रल वेन्यू पर होंगे। ICC ने पाक भारत फ्यूजन फार्मूले का ऐलान कर दिया। न्यूट्रल वेन्यू का इंतखाब मेज़बान मुल्क करेगा। विमेन वर्ल्ड कप और T20 वर्ल्ड कप में टीम पाकिस्तान भारत नहीं जाएगी। चैंपियंस ट्रॉफी का शेड्यूल जल्द जारी होगा। IG सिंह गुलाम नबी मेमन का बगैर लाइसेंस ड्राइव करने पर पहली बार में चालान, दूसरी बार में FIR काटने का ऐलान। बोले कि ड्राइविंग लाइसेंस एक ऐसा फैक्टर है जो हादसात की वजह है। DIG ट्रैफिक अहमद नवाज चीमा ने कहा कि इस साल मौलिक ट्रैफिक हादसात पे 355 मुकदमा दर्ज हुए। एडिशनल IG जावेद ओडो कहते हैं कि सर्वे के मुताबिक 75% मोटरसाइकिल सवार छोटी उम्र के हैं या बगैर लाइसेंस के हैं। मुकदमा दर्ज होने पर वेरिफिकेशन के लिए मसला होता है। अंधेर नगरी और चौपट राज का राज है कि आप दिन हो रात हो डंपर लेकर इस शहर कराची की सड़कों पे दनाते फिर रहे हैं, कोई रोकने वाला नहीं। मासूम बच्चों बुजुर्गों को जब दिल चाहा गोली का निशाना बना दिया, जब दिल चाहा डंपर तले कुचल दिया, क्योंकि कोई बोलने वाला नहीं है। कराची में दिन रात खूनी डंपर दनाते फिर रहे, कोई रोकने वाला नहीं है। एक्शन ना लिया तो खुद डंपर के आगे खड़ा हो जाऊंगा। गवर्नर सिंह कामरान की सोरी फट पड़े, कहा कि डंपर के खिलाफ कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं है। डंपर ड्राइवर्स के लाइसेंस चेक किए जाएं। डंपर हादसात में जान बहक होने वालों के लिए मुआवजे का ऐलान किया जाए। ये लावारिस शहर नहीं, इसके साथ अब नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए। कराची में ट्रैफिक हादसात का नज़ला सिर्फ ट्रैफिक पुलिस पर ही नहीं गिराना चाहिए। हुकूमत बरीउज़्ज़ुमा नहीं है, आवाम को भी कानून पर अमल करना चाहिए। सूबाई वज़ीर इत्तलात शर्जील मेमन कहते हैं, किसी भी हुकूमत या किसी भी जमात ने ट्रैफिक मसाइल हल नहीं किए। इन हादसात में गाड़ियों की फिटनेस, कम उम्र ड्राइवर्स के भी मसाइल हैं। लोग ट्रैफिक कवानीन को संजीदा नहीं लेते। यही लोग बैरून मुल्क जाते हैं तो कवानीन की पाबंदी करते हैं।
غزہ میں جنگ بندی عالمی امن کے لیے ناگزیر ہے. غزہ اور لیبنان میں اسرائیل کے ہاتھوں قتل عام بند ہونا چاہیے. وزیر اعظم شہباز شریف کا قاہرہ میں D8 سربراہی اجلاس سے خطاب. غزہ، لیبنان، شام میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت. کہا اسرائیلی مظالم سے ایسی آگ بھڑک رہی ہے جو خطے کو لپیٹ میں لے سکتی ہے. اقوام متحدہ ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی لاکھوں بے بس فلسطینیوں کے لیے لائف لائن ہے. وزیر اعظم شہباز شریف قاہرہ میں D8 سربراہی اجلاس میں شرکت کے بعد وطن واپس روانہ. قاہرہ میں ترکی کے صدر سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال. قومی مفاد کے بنیادی مسائل پر ایک دوسرے کی حمایت کے عزم کا اعادہ. ایران کے صدر مسعود پزشکیان سے ملاقات. فلسطینیوں کے لیے آواز بلند رکھنے پہ اتفاق. وزیر اعظم اور انڈونیشیا کے صدر کی بھی ملاقات. دو طرفہ تعلقات کے فروغ. مسئلہ فلسطین کشمیر پہ تبادلہ خیال. بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر ڈاکٹر محمد یونس سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات میں حالیہ مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار. 9 مئی GHQ حملہ کیس. وزیر اعلیٰ KP علی امین گنڈاپور شبلی فراز پہ فرد جرم عائد. انسداد دہشت گردی. عدالت نے شاہ محمود قریشی، شہریار آفیدی، کنول شوزب اور دیگر 14 ملزمان پہ فرد جرم عائد کر دی. اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران ملزمان کا صحتی جرم سے انکار. سماعت 21 دسمبر تک ملتوی. 26 نومبر کو اسلام آباد میں شرپسندی کا شکار پاکستان رینجرز پنجاب کا ایک اور اہلکار شہید. نماز جنازہ ادا. پرتشدد کارروائیوں میں شدید زخمی لانس نائک محمد تنویر کوما میں تھے. 37 سالہ لانس نائک محمد تنویر شہید کا تعلق نارووال سے تھا. PTI حکومت میں مذاکرات کے لیے رواں ہفتے بریک تھرو کا امکان. علی امین گنڈاپور کو مذاکرات کے لیے حکومتی کمیٹی تشکیل دینے کی یقین دہانی. ذرائع کے مطابق علی امین گنڈاپور نے مذاکرات سے متعلق بانی PTI کو آگاہ کر دیا. چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر نے کہا حکومت کے ساتھ مذاکرات میں پوری طرح سنجیدہ ہیں. ہمارے مطالبات بانی PTI سمیت دیگر قیدیوں کی رہائی اور جوڈیشل کمیشن کا قیام ہے. بانی PTI سے شاہ محمود قریشی، سلمان اکرم راجہ کی ملاقات. علی امین گنڈاپور، شبلی فراز، فواد چودھری، شیخ رشید بھی موجود تھے. شاہ محمود قریشی کی بانی سے طویل مشاورت، سیاسی ڈائیلاگ کی ضرورت پہ زور. علی امین گنڈاپور نے کہا آئندہ کی حکمت عملی پر بانی سے مشاورت ہوئی ہے. حکومت جن کی ہے وہ اشارہ دیں گے تو مثبت رسپانس آئے گا. 21 دسمبر تک دونوں اطراف سے مثبت پیش رفت کی امید ہے. گزشتہ ایک سال سے IMF شدید دباؤ میں ہے. پرائیویٹ شراکت داری سے ایئرپورٹ ایئر لائن کے قیام کی دنیا میں کہیں مثال نہیں ملتی. وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایوان صنعت و تجارت سیالکوٹ میں خطاب. کہا کرپشن ختم ہو جائے تو IMF فنڈ کی ضرورت نہ پڑے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب بولے ہم ٹیکس پالیسی کو ٹیکس کلیکشن سے بہتر بنائیں گے. اب ہر ایک کو ٹیکس اتھارٹی کے ساتھ ڈیل کرنا ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس. 12 چنار کے لوگوں کی درخواست پر ادویات اور دیگر سامان بھیجنے کی منظوری. مریم نواز کا 12 چنار کے عوام کے لیے موبائل ہیلتھ یونٹ بھیجنے کا اعلان. ٹویٹر پیغام میں چین سے پنجاب کے لیے 600 بسیں جلد پہنچنے کی خوشخبری سنا دی. لکھا کہ شہریوں کے لیے چین میں 27 الیکٹرک بسیں تیار کی گئی ہیں. پنجاب حکومت نے انتظامی بنیاد پہ پنجاب کو 10 ڈویژن میں تقسیم کر دیا. نوٹیفیکیشن کے مطابق نئی تقسیم سے 10 ڈویژن 41 اضلاع اور 216 تحصیلیں ہوں گی. گجرات کو بطور ڈویژن بحال کر دیا گیا. مری تلاگنگ کو ضلع کا درجہ مل گیا. لاہور کی 10 اور راولپنڈی کی 7 تحصیلیں ہوں گی. تمام ریونیو ڈویژن کی سربراہی ایک کمشنر کریں گے.